सारी दुनिया कोरोना वायरस की लपेट में है। इस आलमी वबा का सबसे मुश्किल और तकलीफदेह पहलू ये है कि कोरोना वायरस की अब तक न कोई वैक्सीन है और न ही कोई मुस्तनद इलाज। इसका मुकाबला करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। पाकिस्तान को भी कोरोना वायरस के चैलेंज का सामना है। कोरोना के खिलाफ इस मुहिम में हेल्थ प्रोफेशनल फ्रंट लाइन फोर्स का किरदार अदा कर रहे हैं। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी डॉक्टर और तिब्बी अमला खुद को खतरे में डालकर इंसानी जानों को बचाने के लिए दिन रात मसरूफ अमल हैं। मुल्क में तरक्की याफ्ता मुल्कों के मुकाबले में सेहत की नाकाफी सहूलियात के बायस डॉक्टरों और तिब्बी अमले को मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। तरबियत याफ्ता तिब्बी अमले की कमी की वजह से काम का बोझ बहुत बढ़ गया है। इस सूरत हाल के पेश नजर डॉक्टरों और तिब्बी अमले की तरबियत का अमल भी जारी है और सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क भर में 30,000 डॉक्टरों, नर्सों और पैरामेडिक्स को कोरोना से बचाव के लिए मुकम्मल तरबियत दी जा चुकी है। हेल्थ केयर वर्कर्स इस तरबियती प्रोग्राम में शमूलियत के लिए वेबसाइट wecare.nhsrc.gov.pk पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। डॉक्टरों और तिब्बी अमले को अहम जिम्मेदारियों की अदायगी के दौरान कोरोना से महफूज बनाना और इस सिलसिले में हिफाजती किट्स और दीगर हिफाजती आलात की फराहमी अज हद जरूरी है। मुल्क में कोरोना फैलने के इब्तिदाई दिनों में नाकाफी हिफाजती साजो सामान के बायस तिब्बी अमले को शदीद खतरात लाहक थे। कोरोना के खिलाफ इस मुहिम के दौरान अब तक 4,000 से ज्यादा डॉक्टर और तिब्बी अमले के अरकान भी मुतासर हुए और कई डॉक्टर और पैरामेडिक्स वबा का शिकार हो गए। फ्रंट लाइन पर बरसरे पैकार हेल्थ प्रोफेशनल का किरदार न सिर्फ काबिल तारीफ है बल्कि लायक तहसीन भी है। हुकूमत डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ को तमाम तर सहूलियात फराहम करने की कोशिश कर रही है, जो अपनी जान खतरे में डालकर कोरोना वायरस के मरीजों को बचाने की कोशिशें कर रहे हैं और पूरा मुल्क उनकी खिदमत का मोतरफ है। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, एहतियात कर रहे होंगे। जब से पैंडेमिक की वबा फैली है पूरी दुनिया में एक अजीब खौफ व हिरास का एक माहौल है। एवरीबडी स्कैर्ड, हम सब में एक खौफ है। या फिर उसकी अदर एक्सट्रीम ये है कि बहुत से लोग इन द स्टेट ऑफ डिनायल हैं। कुछ ये कहते हैं कि कोरोना हर जगह और कुछ ये हैं जो कहते हैं कि कोरोना एग्जिस्ट ही नहीं करता। मगर कैसे हमें खुद को सैनिटी के साथ, अक्लमंदी के साथ इन हालात में खुद को पॉजिटिव रखना है। खौफ होना जरूरी है, तभी हम एहतियात करेंगे। लेकिन अगर खौफ है और एहतियात नहीं तो क्या हम कोरोना पे काबू पा सकते हैं? क्या हम मास्क लगा रहे हैं? क्या हम अपने हाथों को बार बार धो रहे हैं? क्या हम सोशल डिस्टेंसिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं? या हम आज भी बिला जरूरत घरों से बाहर निकलते हैं ये सोचकर कि डर तो बहुत है लेकिन तो क्या हुआ, कोरोना है, खत्म हो जाएगा। ये फियर इसलिए भी है क्योंकि हम नहीं जानते कि कोरोना वायरस खत्म कब होगा, ये पेंडेमिक व्हेन विल दिस कम टू एन एंड, और ये हमारे फियर को बढ़ाता जा रहा है। आज के शो पे हम बात करेंगे कि कितना जरूरी है इस फियर को कंट्रोल करना और इसको मस्बत डायरेक्शन देना। डरना जरूरी है मगर एहतियात उससे ज्यादा जरूरी है। और आज के शो में ही हम सलाम भी पेश करेंगे अपने डॉक्टर्स को, अपनी नर्सेस को, अपने पैरामेडिकल स्टाफ को, जो अनसंग हीरोज हैं, जो बेलौस काम किए जा रहे हैं, मेहनत किए जा रहे हैं। वही बात है कि फोर फ्रंट पर आकर लड़ना इट्स नॉट अ जोक। और जिस तरह सिपाही बॉर्डर पर लड़ता है इस तरह ये लोग भी अस्पतालों में ना सिर्फ इस कोरोना वायरस से लड़ रहे हैं बल्कि इस आइडियोलॉजी से भी लड़ रहे हैं कि कोरोना वायरस एग्जिस्ट नहीं करता। कितना मुश्किल है उनके लिए खुद को पॉजिटिव रखना। डर उनमें भी होगा, फैमिलीज उनकी भी हैं, खौफजदा वो भी हैं, लेकिन हम उनसे भी बात करेंगे वो कैसे इस फियर को ओवरकम करते हैं। लेकिन बहैसियत कौम, बहैसियत समाज, हमने कैसे इस फियर में थ्राइव करना है, सर्वाइव करना है, केयरफुल होना और जिम्मेदारी को एक्सेप्ट करना है। मेरी पहली मेहमान है डॉक्टर नौशाबा अंजुम, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। उनसे जानते हैं कि कितना जरूरी है इस फियर को कंट्रोल करना, अपने आप को कंट्रोल करना और मस्बत डायरेक्शन की तरफ अपने आप को लेकर चलना। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, वेरी वेरी वार्म वेलकम। थैंक यू सो मच। जैसे कि मैंने बात की, इंट्रो में भी बताया कि दो एक्सट्रीम्स हैं। एक एक्सट्रीम ये कहती है कि इतना डर है, इतना डर है कि घर से बिल्कुल नहीं निकलना, और जिस वजह से आई थिंक एहतियात भी वो लोग करते हैं। मगर दूसरी एक्सट्रीम ये है कि कोरोना वायरस एग्जिस्ट ही नहीं करता। हाउ टू स्टे सेन बिटवीन द टू एक्सट्रीम? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मुनीबा आपके मदद करने का। पहली बात तो अब एटलीस्ट मेरे ख्याल में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे ज्यादा मेंटल हेल्थ के ऊपर, नफ्सियात के ऊपर बात होनी शुरू हो गई। माशरे की जो इस्लाह है या काउंसलिंग 3-4 लोग कर रहे होते हैं,
सोसाइटी में हमारे पेरेंट्स, हमारे اساتذہ, मीडिया का बहुत अहम किरदार है, और उसके बाद हमारा एक अपना रोल है गाइडेंस में और काउंसलिंग में थोड़ा सा फर्क होता है। हमारा जो काउंसलिंग है उसमें ये चीज़ है कि लोगों में अवेयरनेस थोड़ा डीप उनको समझाएं कि जिधर अनसर्टेनिटी होगी, कोरोना एक नया तर्ज जिंदगी है। सबसे पहली बात हमें लोगों को ये समझाना कि अनसर्टेनिटी है, आप हमें समझना ये होगा कि ह्यूमन लिमिटेशन, हर चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है। ज़लज़ला आ सकता है, सैलाब आ सकता है, कोई नागहानी आफत आ सकती है, ये एक कलेक्टिव ट्रॉमा है, पूरी इंसानियत इसमें इन्वॉल्व है, हम अकेले नहीं हैं, और इसके लिए इसमें अनसर्टेनिटी आ जाएगी। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हमारे पास हमारी हेल्थ या हमारी लाइफ होती है। इंसान के लिए, चाहे वो बच्चा, उसकी ज़िंदगी बहुत इम्पोर्टेंट है। जब वो स्टीयरिंग आपके हाथ से निकलता हुआ महसूस होता है, और एक वो वबा जिसका ना तो कोई इलाज है, ना आपको पता है कि ये कब तक रहेगी, सो कॉल्ड बॉडी सुप्रीम पावर्स हमारे सामने, हमने उनको भी घुटने टेकते हुए, बो डाउन करते हुए देखा, और ये चीज़ समझना कि हम अकेले नहीं है इसके अंदर। जिधर अनसर्टेनिटी आएगी उधर फियर फैक्टर आएगा। आप हेल्पलेस फील करते हैं, वर्थलेस फील करते हैं, आपके अंदर एक अनदेखा सा खौफ जिसको हम कहते हैं, अनसीन फियर आप फील करते हैं। लेटर ऑन जब ये फियर फैक्टर, इसके लिए जो आपने बहुत खूबसूरत बात की कि इसको बैलेंस कैसे किया जाए। फियरफुल होना इज गुड, स्पेशली हमारे लोगों के लिए, क्योंकि इन्होंने बाहर निकलना ही निकलना है, बाहर धमाका होगा, ये देखने जाएंगे कि हुआ किधर है, ठीक है। ये हमारी एक अप्रोच है, कलेक्टिव माइंडसेट है। लेकिन इस मामले में ये है कि आपके लिए कितनी हद तक, जिधर वो फियर बढ़ता है, वो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है, वो स्ट्रेस बढ़ता है, आप फ्लाइट या जो फाइट या फ्लाइट सिचुएशन में आते हैं, तो उस वक्त एक स्ट्रेस हार्मोन आप में सिक्रीट हो जाता है, जो कि आपके अंदर इंसोम्निया, नींद नहीं आएगी, एग्रेशन, चिड़चिड़ापन, फ्रस्ट्रेशन होगी। ये चीजें वो हैं जो आप सबसे ज्यादा नाउमीदी, आप हेल्पलेस फील करते हैं, और उसमें यह है कि अब उसके आपके लिए आपको एक प्रोफेशनल हेल्प की जरूरत है, सोशल सपोर्ट की जरूरत है, और एक प्रोफेशनल हेल्प की जरूरत है, क्योंकि अगर आपको नींद नहीं आ रही, फिर वो फ्रस्ट्रेशन, हमने देखा डोमेस्टिक वायलेंस कितना हो गया हमारे सामने। अब तो कोरोना के आफ्टर इफेक्ट्स में बच्चों में खुदकुशी का रुझान बहुत ज्यादा हो गया, क्योंकि आप स्केप गोट ढूंढते हैं, राह फरार ढूंढते हैं, वो जो डर से निकलने के लिए, जब वो डर आप में बहुत ज्यादा आपके ऊपर हावी हो जाता है, तो आप उसमें उसको कोप अप नहीं कर सकते। बच्चों के ऊपर हमारा बहुत ज्यादा फोकस है, फैमिली में लोगों ने अब दोबारा, मैंने कहा नया तर्ज जिंदगी है, फाइनेंशियल स्ट्रेस है लोगों के पास, बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, घरों के ऊपर हैं, हमारी खवातीन जो हैं घर में, उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है, और फिर इकट्ठे रहना अभी इनके लिए एक नई बात है। हम इसके अंदर ये चीज कर सकते हैं कि सोशल आप डिस्टेंसिंग तो कर सकते हैं, सोशल बाइकआउट नहीं कर सकते उसके अंदर। अब इस डर को बैलेंस कैसे किया जाए, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट जो बात है, उसके लिए एक बड़ी आसान बात है, एक आसान प्रैक्टिस है जो कि हम सब करें। हम अपने दिमाग के 3 हिस्से इस्तेमाल कर रहे होते हैं। एक हमारा होता है इमोशनल माइंड, एक हमारा होता है रैशनल माइंड, या जिसको हम रीजनिंग माइंड कहते हैं, और एक हमारा वाइज माइंड है। इमोशनल माइंड हमें कहता है जी हम तो बचेंगे नहीं इसमें से। शुरू में यही था, हमने देखा सब लोग छुप गए, और यही था कि बस ये जो पेंडेमिक है ये फिर, लेकिन रैशनल माइंड आपको कहता है कि 97% लोग इसमें से निकल जाते हैं, रिकवर कर जाते हैं, सर्वाइव कर जाते हैं। और उसके बाद जो वाइज माइंड आपको कहता है कि अगर आप ये प्रिकॉशंस करें, सपोज हम बारहा कहते हैं, जितनी बार आएंगे हम कहेंगे आपके लिए मास्क पहनना बहुत जरूरी है, आपके लिए डिस्टेंसिंग रखना बहुत जरूरी है, आपके लिए बार बार हाथ धोना जरूरी है, आपके लिए सैनिटाइजर यूज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब जब ये आप एहतियात करेंगे तो हो सकता है कि आप उन 3% लोगों में से जो कि इसमें उसमें बच जाते हैं, उनमें से भी आप करते हैं। ये वो प्रैक्टिस है जो कि यूजुअली करनी चाहिए। और आपने देखा मुनीबा कि ईद पर हमारे यहाँ जो लास्ट ईद गुजरी है, और अभी एक ईद आने वाली है जिसका फियर और डर हमें बिठाना होगा, बिल्कुल, क्योंकि इससे डरना है, क्योंकि जो उसके आफ्टर मैथ थे, मैं नहीं जानती कि उस ईद की शॉपिंग
وہ کرنے کے بعد آپ لوگ کہاں گئے ہوں گے. PIA کا کریش بھی ہوا تھا کچھ دن پہلے ہی, دل نہیں کر رہا تھا کرنے کا, لیکن کتنی اچھی عیدی ہم اپنے ملک کو دیتے, اپنی قوم کو دیتے گھروں میں بیٹھ کر, کیونکہ یہ اسی کا آفٹر میتھ ہے کہ ڈیتھ ٹول بڑھ گیا پاکستان میں, کورونا وائرس کے کیسز بڑھ گئے اور یہ دوبارہ آ رہی ہے. آئی تھنک ہمیں ری انفورس کرنا ہوگا. بالکل, آپ یہ دیکھیں کہ بہت زیادہ شور مچا رہے تھے ہم لوگ کہ پلیز آپ احتیاط کریں, اس دفعہ نہ ملیں. کبھی نہ ملنے سے, ایک بار اگر آپ نہیں ملتے تو وہ کبھی بھی نہ ملنے سے بہتر ہے. اور ایسا ہی تھا کہ وہی ہوا, ہم نے بازاروں میں دیکھا, میں تو اور تو باقی آپ چھوڑ دیں رورل ایریاز کی بات, میں آپ کو کیپٹل کی بات بتا رہی ہوں کہ جو کہ میں نے خود دیکھا, مائیں بچوں کو کندھوں پہ لے کر باہر نکل رہے, اور انہوں نے 3% پاکستانی انفارچونیٹلی ابھی تک یہ بلیو کرتے ہیں کہ کرونا ہے بھی یا کہ نہیں ہے. پھر ہمیں سپورٹ جو کہ ہمارے فرنٹ لائنرز ہیں, ہم لوگ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر ہسپتالوں میں جاتے ہیں, ہماری نرسز ہیں, ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں, ہم لوگ خود بھی جاتے ہیں, بینگ اے سائیکالوجسٹ ہمیں ہماری اویلیبلٹی ضروری ہوتی ہے موٹیویشن کرنے کے لیے, ڈاکٹرز کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, نرسز کو موٹیویٹ کرنے کے لیے. کتنا مشکل ہے کہ جو اسپیشلی جو پروٹیکٹیو سوٹس پہن کر اتنی گرمی کے اندر اپنی فیملی کو چھوڑ کر آنا, وہ بھی بچے گھر چھوڑ کر آتے ہیں, ہماری بھی فیملی, لیکن نہیں احتیاط کی. اور اس کا یہ ہوا کہ ان کا خیال تھا کہ کرونا بھی شاید چھٹی پہ چلا جاتا ہے, کرونا بھی شاید عید منانے چلا گیا ہے. اور یہ ابھی پلیز میری یہ ریکویسٹ ہے جو بھی آپ کے پروگرام کے توسط سے دیکھ رہے ہیں کہ خدا را ہم ایک دوسرے مرحلے میں یا سیکنڈ فیز میں داخل ہونے والے ہیں. جیسے ابھی امریکہ میں دوبارہ سے وہ اس میں چلا گیا, UK میں ان کو دوبارہ سے لاک ڈاؤن اپنا کرنا پڑ گیا. تو اسی طرح اگر ہم نے اب احتیاط نہ کی, ہمارے پاس دیکھیں ہماری سوسائٹی میں کرونا سے بڑے بڑے وائرسز سے ہم لڑ رہے تھے, ہمارے پاس بھوک ہے, ہمارے پاس صاف پانی نہیں ہے, ہمارے پاس کرپشن ہے, ہمارے پاس لوگوں میں آلریڈی ابھی کتنا زیادہ ہمارا فائنینشیل اسٹریس ہے. وہ طبقہ جو ڈے ٹو ڈے جنہوں نے اپنے بچوں کے پیٹ پالنے ہیں, نکلنا ہے, تو آپ لوگوں کی عید کی وجہ سے ہم لوگ تو چلے آپ کی سیونگز آپ برداشت کر لیں گے, لیکن ہمارا وہ طبقہ جو ہے جس نے اپنے بچوں کے پیٹ جو بھوک سے مر جائے, جو ڈیلی ویجر ہے, جو ڈیلی ویجر دہاڑی گھر لے کر جاتا ہے کچھ کھانے کے لیے, کچھ پکانے کے لیے, بالکل ہماری عید کی وجہ سے وہ سفر کر نہ ان کی عید گزری, نہ ان کے دن اچھے گزرے. نہ پہنے اگر آپ ایک جوڑا, ایک دفعہ میں یہ سمجھ رہی تھی, ہمیں تو خیر خیال بھی اس طرف نہیں جایا گیا کیونکہ آپ نے دیکھا وہ ہمارے پاس ایک PIA کا حادثہ. بالکل دیکھو ایک چیز ہوتی ہے, میں آپ کو ایک بتاؤں نیبا, میں ضرور یہ بات کرنا چاہتی ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے کسی بھی پروفیشن کے لیے, خاص کر ہمارا ہے, یا کوئی بھی ہم بلیم تو ضرور کرتے ہیں, دوسروں کے اوپر کرتے ہیں, لیکن آپ کے اپنے جو خاص کر ہماری جو فیلڈ ہے اس کے اندر میں سمجھتی ہوں کہ آپ کتنے ایمپیتھیٹک ہیں, بالکل آپ کتنے جینوئن ہیں, آپ میں کتنا پازیٹیو ریگارڈ ہے. ہم سارا بلیم, ہمارا فوکس اپنے اسکرپٹ کے اوپر نہیں ہے, دوسروں کے اسکرپٹ کے اوپر ہے, دوسروں کے رولز کے اوپر ہے زیادہ ہے. بہت ساری بیسک ہم لوگوں میں جو یہ لالچ, ہوس, کینہ پروری, بغض, غیبت, یہ وہ سب بیماریاں جو ہم اپنے خون میں لے آتے ہیں. اور یہ جو کوارنٹین تھا, یہ جو پاز تھا, میرے خیال میں جبلت نے یا نیچر نے ہمیں روکا ہے کہ پاز کریں. ہمیں اس بینگ اے مسلم ہمیں یہ سمجھنا, پہلے تو یہ بھی بلیو تھا کہ مسلمانوں کو ہوتا ہی نہیں ہے, یہ تو یہودیوں کے اوپر سازش ہے, یہ تو ہر ایک چیز کے اوپر ڈینائل میں تھے. لیکن اس میں سب لوگ انوالو ہوئے, ہم اس میں سے نکل کر نہیں جا سکتے, ہم مارچ پہ نہیں جا سکتے, لیکن یہ کرونا ایک نیا طرز زندگی ہوگا. آپ اپنی سوچ کو بدلنا, بہت زیادہ مٹیریلائزڈ اپنی جو اپروچ ہے, پتہ نہیں ابھی کون سپر پاور رہے گا, کون نہیں رہے گا, کون سے برانڈز رہیں گے یا وہ برانڈز کا کانسیپٹ رہے گا یا نہیں رہے گا. تو میرے خیال میں ہمیں اپنی ری روٹنگ کرنے کے لیے اس پاز میں, جیسے گوگل پہ ابھی آپ اپنی کوئی ڈیسٹنی سیٹ کرتے ہیں اور ری روٹنگ کرتے ہیں, تو یہ بھی شاید ہمارے لیے اپنی منزل جو ہے ہماری, جو ہمارا فلسفہ حیات ہے زندگی کا, اس کو رک کر سوچنے کی ضرورت ہے. ہم کس طرف جا رہے ہیں, سیلف ایویلویشن کے اوپر ہے, انڈیویجول رول جو ہے اس کے اوپر اپنا رول پلے کریں لیول پر, اور تبھی ہم نکل سکتے ہیں. اور سوشل سپورٹ, آپ کے گھر میں آپ کے بچوں کو آپ کی ضرورت ہے. اگر عید کے اوپر آپ کے پاس آپ کی والدہ گھر پہ موجود تھیں, آپ کے پاس آپ کے بچے موجود تھے, میرے خیال میں یہ گریٹیٹیوڈ ہونا, شکر کر لینا, جو سے بڑی کوئی بات آپ کے پاس اس پہ شکر ادا کریں. بالکل. اور وہی بات ہے کہ فیئر کا ہونا ضروری ہے,
मगर बैलेंस्ड फियर का होना जरूरी है। अगर आप सिर्फ खौफजदा और आप एहतियात नहीं करें, ऐसे फियर का कोई फायदा नहीं। और वो डॉक्टर्स, वो नर्सेज, वो पैरामेडिकल स्टाफ जो रोज इस फियर से लड़ रहा है, जो हमारे फियर से भी लड़ रहा है, जो अपने फियर से भी लड़ रहा है, जैसे कि उन्होंने कहा कि उनकी भी फैमिलीज हैं, उनके भी बच्चे हैं। इट्स टाइम टू बिकम सेन, इट्स टाइम टू बिकम मोर ह्यूमन एंड मोर एम्पैथेटिक। पूरे पेंडेमिक में जहां बहुत सारी नेगेटिविटी नजर आती है, वहां एक मस्बत सोच भी तो नजर आती है कि हमें खुद से बियॉन्ड सोचना है। इस वक्त अगर मैं घर से नहीं निकलूंगी तो ये सिर्फ मेरे लिए बेहतर नहीं, ये मेरे आसपास के लोगों के लिए, मेरी फैमिली के लिए बेहतर है। तो हमें बेहिसी को जरा दूर करके दूसरों के बारे में सोचना है। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस, विल जस्ट बी बैक। Zong 4G मोबाइल ब्रॉडबैंड से रहें अब सब कनेक्टेड। फ्रेंड्स या फैमिली से करनी हो बात या फिर हो वर्क फ्रॉम होम और ऑनलाइन क्लासेस, अब महाना 150 GB इंटरनेट मिले सिर्फ 2500 रुपए में। Zong 4G। जी वेलकम बैक। आप देख रहे हैं समाज, और आज हम बात कर रहे हैं इस पेंडेमिक के अंदर जो फियर है, हमने उसको बैलेंस कैसे करके चलना है। और फियर सिर्फ फियर रहे तो ये काफी नहीं, क्या हम इस खौफ के साथ एहतियात कर रहे हैं या नहीं। और हमारे वो बहन भाई, वो डॉक्टर्स, वो नर्सेज, वो पैरामेडिकल स्टाफ जो कि फोर फ्रंट पे लड़ रहा है, ना सिर्फ इस पेंडेमिक से बल्कि हमारी लापरवाही से, हमारी बेहिसी से, वो फियर में कहाँ स्टैंड करते हैं। और अगर वो डिसहार्टेंड हो जाए तो उनको कौन एलिवेट करता है, उनको कौन मोटिवेट करता है। जब भी कोरोना वायरस का या इस पेंडेमिक का कोई भी आपको सिम्टम फील होता है, मुख्तलिफ सिम्टम्स हैं, मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तरीकों से बताया कि किसी को फ्लू वाले सिम्टम्स होते हैं, किसी को कुछ होता है। पहली बात क्या की जाती है, कहा जाता है कि जाकर टेस्ट करवा लो। लेकिन क्या कभी हमने सोचा है वो लोग जो ये टेस्ट करते हैं, वो लोग जो सैंपल कलेक्ट करते हैं, वो जो टेस्ट करते हैं, वो किस फियर से गुजरते हैं। हमारा वो स्टाफ, हमारे वो बहन भाई जो आपको ये बताते हैं कि आप कोविड पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं, उनको भी तो कोविड हो जाता है जब वो सैंपल कलेक्ट करते हैं। तो कैसे इन लोगों को मोटिवेट किया जाता है, कैसे उनको खौफ से निकाला जाता है, और कैसे उनके जो टीम लीड होते हैं उनको चीयर अप करते हैं। कितना मुश्किल है लेबोरेटरी वालों के लिए इस लम्हे जब हर तरफ खौफ है, परेशानी है, डिप्रेशन है, उदासी है, खुद को अपलिफ्ट करके रखना, अपनी टीम मेंबर्स को, अपने स्टाफ को सपोर्ट करना। मेरे अगले मेहमान हैं डॉक्टर उमर चुगताई, जो कि लैब डायरेक्टर हैं एट चुगताई लैब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर उमर, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। अस्सलाम वालेकुम मुनीबा, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का। उमर, हम बात कर रहे हैं इस फियर की, इस पेंडेमिक की जो कि पूरी दुनिया में फैला है। आप क्योंकि चुगताई लैब के डायरेक्टर हैं, आप बताइए कि लेबोरेटरीज के ऊपर इस वक्त कितना प्रेशर है, हर तरह का प्रेशर, हर तरह का फियर। मुनीबा, जिस तरह आपने बात कही, आई एम सो हैप्पी कि आज हम इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, बिकॉज हम पिछले 3-4 महीनों से सिर्फ हम टेस्ट की बात करते हैं, हम पेशेंट्स की बात करते हैं, हम बात करते हैं कि लैब्स क्या कर रही हैं, हॉस्पिटल्स क्या कर रहे हैं, हुकूमत क्या कर रही है। जब भी हम इस मुल्क में डॉक्टर्स की या मेडिकल स्टाफ की ज़रूरियात की बात करते हैं कि उनको अपना काम करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है, अपना काम सेफली करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है, तो उसके ऊपर हमारा ओपिनियन बहुत मुत्तफिक नहीं होता। बहुत सारे लोगों ने इस पेंडेमिक के शुरू में ये भी कहा कि पाक फौज के जवान भी तो जंग लड़ने जाते हैं, तो डॉक्टर्स को अगर कहा जा रहा है कि पेंडेमिक से लड़ें तो इसमें क्या बुरा है। आई एग्री, कुछ बुरा नहीं है और डॉक्टर्स अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हट रहे, लेकिन पाक फौज के जवान जब जंग लड़ने जाते हैं तो अपने घर वालों को साथ लेके नहीं जाते। वो इस यकीन के साथ जाते हैं कि हम जा रहे हैं अपने घर वालों को प्रोटेक्ट करने के लिए और हमारा मुल्क, हमारा माशरा, हमारी कौम हमारे घर का ख्याल रखेगी। इसी तरह से डॉक्टर्स की भी ये रिक्वायरमेंट है। डॉक्टर्स भी इसी समाज में रहते हैं, इसी सोसाइटी में रहते हैं। डॉक्टर्स हों या लैब स्टाफ हो या नर्सिंग स्टाफ हो या पैरामेडिकल स्टाफ हो, वायरस नहीं देखता कि आप डॉक्टर हैं या आप पेशेंट हैं या आप ब्यूरोक्रेट हैं या पॉलिटिशियन हैं या फौजी हैं या आप क्लर्क हैं। वायरस के लिए हर इंसान बराबर है। वायरस किसी को भी इन्फेक्ट कर सकता है और वायरस पैरामेडिकल स्टाफ को इन्फेक्ट करता है। और
میں سلوٹ کرتا ہوں ہمارے ملک کے تمام میڈیکل فریٹرنٹی کو، تمام میڈیکل سٹاف کو، پیرامیڈیکل سٹاف کو، جنہوں نے اس چیلنج کو اپنا چیلنج سمجھ کے جس طریقے سے ہم نے اس چیلنج کو میٹ کیا ہے. ہمارے ملک میں ویدر وہ پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ کے ریسورسز ہوں، اس کی ٹریننگ ہو، اس کی پراپر یوز کی ٹریننگ ہو، اس کی گائیڈ لائنس ہوں، اس کی امپلیمنٹیشن ہو، اس کی یونیفارم اویلیبلٹی ہو. یہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اس میں بہت سارے گیپس تھے، ابھی بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود میں سلوٹ کرتا ہوں کہ ہمارے ملک میں ہماری میڈیکل فریٹرنٹی پیچھے نہیں ہٹی اپنی ذمہ داری سے، بلکہ آگے بڑھ کے اور ہم نے اس کو چیلنج کو ٹیک اپ کیا. لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کے اپنے اندر اور ان کی فیملیز کے اندر وائرس نے انفیکٹ بھی کیا ہے. اور یہ ایک ریئل پرابلم ہے، ریئل اسٹریس ہے جو کہ ہمارے میڈیکل پروفیشنلز فیس کر رہے ہیں، ڈیلی فیس کرتے ہیں. اس کے باوجود وہ اپنی ذمہ داری سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، جس کے لیے مجھے بہت فخر ہے ایک ڈاکٹر ہونے پہ اور ایک میڈیکل فریٹرنٹی سے بلانگ کرنے سے. مجھے فخر ہے ان سارے لوگوں کو اپنا کالیم اور کو ورکرز کہنے پہ. ہم سب کی طرف سے بھی ہم سب آپ کو سلام پیش کرتے ہیں عمر، بیکاز جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ ایک سروس ہے، مگر اس کے اندر آپ اپنی پوری فیملی کو اس پینڈیمک کی طرف لے جاتے ہیں، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ جب آپ گھر واپس لوٹیں گے یا اگر آپ کوئی بچہ اگر کسی لیب کی طرف سے جاتا ہے اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور وہ سیمپل لے کر گھر واپس جا رہا ہے تو وہ یہ نہیں جانتا کہ کیا وہ وائرس اس کے ساتھ وہ کیری کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. جی بالکل، بہت ساری گائیڈ لائنز ایشو کی گئی کہ آپ گھر جائیں تو آپ اس طرح سے اسپرے کریں، اس طرح سے اسپرے کریں، یہ کریں وہ کریں. تمام باتیں ٹھیک ہیں. پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ اگر پراپرلی استعمال کی جائے اور پراپرلی اویلیبل ہو تو بہت حد تک پروٹیکٹ کرتی ہے. بٹ اس کے باوجود کوئی شخص اس وائرس سے
आज़ाद नहीं है, इससे इम्यून नहीं है, आज तक नहीं इम्यून। मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा कि आजकल तो आपकी लैब में बड़ा रश है, आपको तो बड़ा खुश होना चाहिए। तो ये कोई खुशी की बात नहीं है, ये बहुत परेशानी की बात है। वायरस किसी को भी इन्फेक्ट कर सकता है। तो मैंने उनसे कहा कि आप ऐसा करें, आप आके मेरे साथ खड़े हो जाएं और कोरोना के पेशेंट्स को आप रिसीव करें, उनको सलाम करें। बिकॉज कोरोना का जो पेशेंट है वो भी तो पेशेंट है ना, वो भी तो परेशान है, उसको भी सर्विस की जरूरत है, उसको भी रिस्पेक्ट की जरूरत है, वो अछूत नहीं है। आप ये नहीं कर सकते कि कोरोना का पेशेंट है तो उस तरफ चले जाएं, हम आपसे बात नहीं करना चाहते, अब आप सैंपल दे दे चले जाएं। हर शख्स को रिस्पेक्ट रिक्वायर्ड है, उसका हक है। और हम लोग शायद बहुत कैलस हो गए हैं बहुत सारे मामलों के अंदर, हम लोग इस तरह से नहीं सोचते कुछ ऐसी सिचुएशन के अंदर। तो अगेन जो मेडिकल फ्रेटर्निटी है, बाय एंड लार्ज ऑफ कोर्स कुछ इश्यूज हुए, कुछ इंसिडेंट्स हुए जहाँ पे मेडिकल फ्रेटर्निटी में पीपीई की अवेलेबिलिटी की वजह से कुछ डॉक्टर्स ने एहतजाज किया, कुछ डॉक्टर्स ने अपना कॉज रेज किया। लेकिन साथ ही साथ कितने इंसिडेंट्स ऐसे भी हुए जहाँ पे डॉक्टर्स को वायलेंस का निशाना बनाया गया, जहाँ पे डॉक्टर्स को हरासमेंट का निशाना बनाया गया, यहाँ पे लैब्स में, हॉस्पिटल्स में जाके शीशे तोड़े गए हैं कि जी आपने हमारे पेशेंट को मार दिया या हमारे पेशेंट की रिपोर्ट आपने ये दे दी है। अब कोई लैब कोई पॉजिटिव रिपोर्ट जानबूझ के या खुशी से तो नहीं देती। अगर कोई पॉजिटिव है तो टेस्ट इसीलिए करवाया जाता है कि पता चले कि कोई पॉजिटिव है कि नहीं। तो अगर कोई पॉजिटिव है तो ये कोई कैरेक्टर सर्टिफिकेट तो नहीं है कि आपने कोई गलत काम किया तो इसलिए आप पॉजिटिव हैं। तो अगर पॉजिटिव है तो उसके मुताबिक उसका इलाज जरूरी है, तो टेस्ट तो इसीलिए करवाया जाता है। लेकिन हमारे माशरे में बहुत सारे एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि इस चीज़ की बात को उछालते हैं, लोगों को वर्गलाते हैं, और मेडिकल कम्युनिटी के ऊपर एक पैंडेमिक का स्ट्रेस, एक वायरस को इन्फेक्शन को घर ले जाके अपने फैमिली में फैलाने का स्ट्रेस, और ऊपर से साथ ये स्ट्रेस कि हमारे साथ रोज मीडिया ट्रायल चल रहा होता है, रोज हमारे ऊपर ये हो रहा होता है कि भाई आपने ये काम गलत कर दिया, आपने ये काम गलत कर दिया। तो हमें थोड़ा सा सब्र की जरूरत है एज ए सोसाइटी। उमर, जिस तरह आपने बताया कि बहैसियत समाज, ठीक है, बहुत से लोग ऐसे हैं जो वाकई ही दिल से कदर करते हैं डॉक्टर्स की, नर्सेज की, पैरामेडिकल स्टाफ की, मगर एक तबका ऐसा है जो डिजर्विंग रिस्पेक्ट है वो हमारे इस तबके को नहीं दे रहा। मुझे ये बताइए कि ये चीज़ बहुत डिसहार्टनिंग होती है एक डॉक्टर के लिए भी, स्पेशली जब आपके अंडर इतने लोग काम कर रहे हो जिनका डेली बेसिस पर इंटरेक्शन ही कोरोना वायरस के पेशेंट्स के साथ हो। यू नेवर नो कि किसको कोरोना वायरस है और किसको नहीं। आप अपनी टीम मेंबर्स को किस तरह मोटिवेट करते हैं, कैसे उनको अपलिफ्ट करते हैं? इसके अंदर हमने 3-4 चीजें जरूरी हैं मुनीबा किसी भी टीम को लेके चलने के लिए। सबसे पहली बात यह है कि टीम को समझने की जरूरत है कि जो हम काम कर रहे हैं उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, उसकी जरूरत क्या है, और क्या हम ही वो टीम है जो ये काम कर सकते हैं। अगर हम नहीं करेंगे, हम इस वक्त अगर अपनी जिम्मेदारी से पीछे हट जाएंगे तो फिर हमने इतनी ट्रेनिंग क्यों हासिल की, हमने इतने साल क्यों लगाए मेडिकल कॉलेज में या नर्सिंग स्कूल में या पैरामेडिकल ट्रेनिंग में। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि कोई शख्स पैंडेमिक का मुकाबला अकेले नहीं कर सकता, तो टीम वर्क बहुत जरूरी है। तो एक सेंस ऑफ टीम वर्क, एक सेंस ऑफ कमराडरी बहुत जरूरी है कि सारों को पता हो कि अगर हम कर रहे हैं तो अब एक दूसरे के लिए भी कर रहे हैं और साथ मिलके कर रहे हैं। तो हमने अपने इदारे के अंदर, चाहे हमारी टीम का कोई मेंबर क्वेटा में हो, चाहे कराची में हो, चाहे पेशावर में हो, ये इस जूम के दौर के अंदर हमारी डेली बहुत डिटेल्ड डिस्कशन हो रही होती है, मोटिवेशन हो रही होती है कि हम सारे इस मिशन के अंदर इकट्ठे हैं। साथ ही साथ सिर्फ मोटिवेशन देना काफी नहीं है, लोगों को एक्चुअल नजर भी आना चाहिए कि अगर हम इन्फेक्ट हो जाएंगे तो फिर क्या होगा, बिकॉज लोग तो इन्फेक्ट होंगे। तो एज चुकाई लैब हम तो लैब ऑपरेट करते हैं, हमारा हॉस्पिटल तो नहीं है। बट जब ये पैंडेमिक शुरू हो रहा था तो हमारा एक मेडिकल सेंटर है लाहौर में जिसको हमने कन्वर्ट किया इनटू एन आईसीयू फैसिलिटी, और हमने अपनी टीम के लिए एक आईसीयू फैसिलिटी बनाई जिसके अंदर 15 बेड्स, शुरू में थे, अब 25 बेड्स है। बिकॉज हमें नजर आ रहा था कि वक्त आएगा कि हमारी टीम के मेंबर्स होंगे जो इन्फेक्ट होंगे, और हम नहीं चाहते कि उनकी केयर हम फिर
उनसे कहें कि अब आप किसी हॉस्पिटल जाके एडमिट हो जाएं या किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में चले जाएं जहाँ पे हमें ना पता हो कि उनके साथ क्या हो रही है, उनको ना पता हो कि उनका ख्याल कौन रख रहा है। तो हमने अपनी ही टीम एंगेज की, हमारी जो होम केयर टीम है उसको हमने उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग की, हमने आईसीयू के नर्सेज और आईसीयू डॉक्टर्स हायर किए, हमने पूरी टीम डेवलप की है और अल्लाह का शुक्र है कि उस टीम ने बहुत रिमार्केबल एफर्ट्स की हैं। जिस तरह के हमने प्रिडिक्ट किया था, हमारी टीम में बहुत सारे लोग इन्फेक्ट हुए और सारों का इलाज तकरीबन सारों का इलाज उस आईसीयू फैसिलिटी में हुआ, जहाँ पे अल्लाह का शुक्र है कि ज़्यादातर लोग रिकवर कर चुके हैं, कुछ लोग अभी भी वहाँ पे हैं। इनफैक्ट जिस तरह आप बात कर रही थी कि टीम मेंबर्स अकेले तो नहीं, उनके घर वाले भी हैं, तो हमारे टीम मेंबर्स के फैमिली मेंबर्स भी वहाँ पे गए, हमारे टीम मेंबर्स के पेरेंट्स भी वहाँ पे एडमिट हुए। अनफॉर्चुनेटली जिस तरह हम देखते हैं कि हर शख्स उससे रिकवर नहीं करता, हमारे यहाँ कुछ सैड आउटकम्स भी हुई हैं, बट एटलीस्ट हमारी टीम को ये मालूम था कि अगर वो इन्फेक्ट होंगे तो उनको अकेला नहीं छोड़ा जाएगा, हम सारे उसके अंदर शामिल हैं, उसी एक किश्ती में सवार हैं। और डॉक्टर उमर, दिस इज अमेजिंग। और वही बात है कि पेंडेमिक वबा जो कि पूरी दुनिया जिसकी लपेट में है, इस वक्त हमें कलेक्टिव होकर, एक समाज होकर, एक माशरा बनकर हमें एक दूसरे का ख्याल रखना है। और जैसा कि आपने कहा कि डॉक्टर्स की भी अपनी फैमिलीज हैं, उनके अंदर भी ये फियर प्रिवेल करता है, वो भी डिसहार्टेंड होते हैं, डिमोटिवेट होते हैं। बहैसियत समाज ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम अपने हीरोज को अपलिफ्ट करें। देर आर सो मेनी क्रिटिक्स आउटसाइड जो कि ऑलरेडी लोगों को नीचे गिरा रहे हैं, लेकिन हमें उनको एलिवेट करना है क्योंकि हम सब इसका शिकार हैं, कहीं ना कहीं हम सब इंटरकनेक्टेड हैं। दिस इज द टाइम टू बिकम मोर सेन एंड मोर ह्यूमन। हम कुछ और मजीद बहुत प्यारे मेहमानों से कराएंगे आपकी मुलाकात आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। कोरोना को काबू करना आपके हाथ में है। 20 सेकंड तक अपने हाथों को साबुन और पानी से अच्छी तरह धोएं। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम समाज। हमारी बेहिसी लापरवाही की वजह से इस वबा के दौरान अस्पतालों में बहुत रश पड़ गया। डॉक्टर्स भी सफ़र कर रहे हैं, माशरा तो सफ़र कर ही रहा है, मगर डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सिंग स्टाफ बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहा है। और सफरिंग क्या होती है? इसकी सफरिंग यही है कि अगर आप कोविड के पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं तो आपको खुद भी कोविड हो जाता है। और वो कोविड एक ऐसा मर्ज है जो आप अपने साथ अपने घर कैरी करते हैं, जिससे आपकी पूरी फैमिली भी सफ़र करती है। और ये बातें सिर्फ बातें नहीं हैं, हमने दुनिया की डिफरेंट वीडियोस देखी सोशल मीडिया पर, लेकिन अब ये पाकिस्तान में भी हो रहा है। मेरी अगली जो मेहमान है एक नर्स है, महविश नाज इनका नाम है, और ये अपनी ड्यूटी कर रही थी, इनको कोविड हुआ, फिर इनको कोविड से फाइट करना पड़ा, इन्होंने सफ़र किया, इनकी फैमिली ने सफ़र किया, एंड नाउ शी इज़ बैक एट वर्क। तो ये हिम्मत, ये बहादुरी इस खौफ की फिजा में ये कहाँ से आ जाती है? आइए हम महविश से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम महविश। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया वक्त देने का, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। जी जी। महविश, आप पहले ये बताइए कि आपकी तबीयत अभी कैसी है? आर यू रिकवर्ड? आर यू फीलिंग बेटर? जी मैं अब काफी बेहतर हूँ। महविश, आप क्योंकि आप ड्यूटी पे थी, आप काम कर रही थी, तो आपको कैसे ये महसूस हुआ, क्या सिम्टम्स थे जिससे आपको ये लगा कि अभी मुझे लगता है कि कुछ गलती है या कुछ खराबी है, तो आपको टेस्ट करा लेना चाहिए? मुझे टेम्परेचर हुआ था सबसे पहले। ठीक। टेम्परेचर हुआ तो मैंने कहा सीजनल है, कोई इतना इश्यू नहीं है शायद। टेम्परेचर को ही घर में ट्रीट करते रहे पैनाडोल के साथ, लेकिन फिर जो टेम्परेचर के बाद जो कंडीशन हो रही थी, वीकनेस, बहुत ज्यादा लेथार्जीनेस थी और हत्ता के वॉशरूम तक जाने के काबिल नहीं थी। तो वो ये मतलब पेशेंट को देखते हुए भी ये पता था कि उनको बहुत ज्यादा एक्सर्शन होती है। तो फिर मैं गई, अपने हॉस्पिटल गई और वहाँ पे जाके डॉक्टर से मशवरा किया। उन्होंने कहा कि आपको टेस्ट करवा लेना चाहिए।
फिर मैंने टेस्ट करवाया, लेकिन मुझे लिटरली बिल्कुल भी ये नहीं आइडिया था कि ये पॉजिटिव आएगा। लेकिन जब मुझे NIH से कॉल आई कि आपका COVID-19 पॉजिटिव है आपका, बहुत एकदम से शॉक लगा। महविश, मुझे ये बताइए कि जब आप ऑन ड्यूटी होती हैं, जब आप काम कर रही हैं, आप हैं या हमारा दूसरा नर्सिंग स्टाफ है, तो क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स आप लोग नहीं ले रहे होते? क्या आपने मास्क नहीं लगाए होते? इसके बावजूद भी ये इतना प्रॉब्लम है कि ये कोविड आपको तब भी हो सकता है? जी देखिए, मेजरमेंट्स जो हमारी हैं प्रिकॉशनरी, वो तो हॉस्पिटल हमारा बहुत अच्छे से हमें प्रोवाइड कर रहा है और गाइडेंस भी दे रहा है। और मतलब बड़ी बात है, उसका तो सबसे बड़ा हमारे पास यही है कि चीज़ों की अवेलेबिलिटी हो। और दूसरी बात ये कि हमें उन चीज़ों को जो है प्रॉपर यूटिलाइजेशन हमें पता होनी चाहिए कि अगर एक मास्क है तो, और हम उस सारे एरिया में बैठे हुए हैं जहाँ पे मतलब हाईली रिस्की एरिया है, वो COVID-19 पॉजिटिव के पेशेंट्स पड़े हैं आपके पास और इंतहाई क्रिटिकल कंडीशंस में थे पेशेंट्स को, जिनकी मतलब डेथ भी होती रही। और वो हमारी मेजरमेंट्स तो पूरी थी, लेकिन मैं मतलब बड़े अफसोस के साथ ये कहती हूँ कि हमारा जो अमला है वो बहुत बुरी तरह से मुतासर हुआ। और स्पेशली जो लोग जान से गए, ठीक है मेरे पे अटैक हुआ, लेकिन और मेरे साथी और कोलीग हैं उन पे अटैक हुआ, तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम लोग रिकवर कर गए। लेकिन जो लोग जान से हाथ धो बैठे हैं, उनके लिए हम आज भी अफसोस का इजहार करते हैं कि बहुत अच्छे हमारे कोलीग थे जो इसकी वजह से हमें छोड़ के गए। महविश, आपके अपने करीबी लोग, आपके अपने स्टाफ के लोग जिनके साथ आप काम कर रही थी, वो दुनिया से चले गए बिकॉज ऑफ COVID-19। इतनी नर्सेज इस वक्त आपको देख रही होंगी, पैरामेडिकल स्टाफ देख रहा होगा, और आपने खुद इससे फाइट किया, इस पेंडेमिक को आपने ओवरकम किया है। महविश, किस तरह उनको मोटिवेट करेंगी? क्योंकि फियर है, खौफ है, जिस तरह हम लोगों के अंदर है, हॉस्पिटल्स में, डॉक्टर्स में तो ये चीज बहुत ज्यादा है। आप कोई ऐसी बात कीजिए जिससे उनका ये खौफ थोड़ी देर के लिए कहीं गुम हो जाए। जी, ये जो खौफ है ना, ये ऐसे गुम नहीं होता। इसके लिए एक छोटा सा जो है ना, आपको एफर्ट करनी होती है कि आप जब हॉस्पिटल में एंटर होते हैं और जाके पेशेंट्स को देखते हैं ना, जो कि इस कंडीशन में पड़े होते हैं, तो आपका वो जो खौफ है वो वैसे ही कहीं चला जाता है। वो इतने कंडीशन में होते हैं, अकेले रहना, मैं खुद ये क्वारंटाइन पीरियड गुजार चुकी हूँ, बहुत टेरेबल है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है मैं बिल्कुल ठीक थी, कुछ वॉशरूम, खाना पीना सब कुछ। लेकिन हॉस्पिटल में ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको अटेंडेंट की जरूरत होती है, या एजेड लोग हैं, तो उनके लिए बहुत मुश्किल है कि वो अकेले 14 to 21 डेज अकेले रह सकें। तो आपको ये लगता है कि नर्सिस का दिल बड़ा होना चाहिए, लेकिन आपने तो ये जिम्मेदारी, माशाल्लाह आपने इस जिम्मेदारी को इतना खूबसूरती से उठाया है, और आपको ये लगता है कि अगर कोई दूसरा तकलीफ में तो आप अपनी तकलीफ, अपना डर भूल जाते हैं। लेकिन हमें बहैसियत माशरा, बहैसियत समाज क्या करना होगा? क्योंकि हमारी भी तो कुछ हरकतों की वजह से आप लोगों का दिल दुखता है, हमारे रवैयों से आपका दिल दुखता है। ऐसे पेशेंट्स हैं जिनके अटेंडेंट्स कहीं ना कहीं बदतमीजी भी कर जाते हैं, फियर में, डर में या गुस्से में। तो हमें बहैसियत सोसाइटी क्या करना चाहिए? हमारा एटीट्यूड टुवर्ड्स नर्सेज, डॉक्टर्स क्या होना चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो हमें भी ये समझना चाहिए कि हम लोग भी इंसान हैं। अगर हम लोग उस एरिया में काम कर रहे हैं तो हम लोग कोई खलाई मखलूक या कोई रोबोट नहीं है कि हम लोगों को जर्म्स नहीं लगेंगे, या हमारे कोई इमोशंस नहीं है, या पीछे कोई नहीं है हमारे, तो सब खौफजदा होते हैं। मैं तो ड्यूटी पे चली जाती हूँ, मुझे इतना प्रॉब्लम नहीं है। पीछे मेरी बच्चियां होती हैं, वो बहुत ज्यादा खौफजदा होती हैं कि पता नहीं मामा गई हैं, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो बच्चों के लिए वो बहुत टेरिबल टाइम होता है। तो इस चीज को हमारे जो माशरा है उसको समझना चाहिए कि हम लोग ऐसी कोई गलतियां ना करें। स्पेशली जैसे बार बार कहा जा रहा है कि सोशल डिस्टेंस है, उसको वो करें। मास्क एक सिंपल एक चीज है, मास्क वो हम नहीं पहन सकते। मुझे नहीं समझ आती कि ये मास्क पहनने में हमें किस किस्म की शायद फील होती है। तो सबसे पहले तो ये जो दो चीजें हैं कि हम जो है मास्क पहने, सोशल डिस्टेंस को अवेल करें, और थर्ड वन ये कि जो भी हमारी है दूसरे लोग हैं उनको इस चीज में गाइड किया जाए। जो जितनी भी COVID-19 की
متعلق لوگوں کو غلط غلط باتیں ان کے مائنڈ میں ہیں، تو ان کو نکالنا ہماری ذمہ داری ہے. مہوش، ایک چیز کا ڈر، فیئر جو مجھے بہت زیادہ فیل ہوتا ہے وہ یہ کہ ابھی ایک چھوٹی عید گزری، بازاروں میں رش ہم نے دیکھا، ہم نے بے حسی کا مظاہرہ کیا، ہم نے لاک ڈاؤن کے عید کی ریزن کچھ اور تھی، ہم نے اس کو اپنی وجہ سے، اپنے لالچ کی وجہ سے اس کو اویل کیا اور سارا کا سارا شہر باہر تھا، اور جس کے بعد کووڈ پھیلا اور ابھی ہمارے ہاتھوں سے باہر نکلتی جا رہی ہے سچویشن. اب پھر ایک عید آنے والی ہے، بقرہ عید، بڑی عید آنے والی ہے، اور یہ فیئر ہمارے اندر ڈالنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ کہیں ہم دوبارہ بے حس ہو کر باہر نہ نکل جائیں. کیا کہنا چاہیں گی، کیونکہ آپ نے خود کووڈ-19 سے فائٹ کیا ہے، آپ کچھ ایسا کہہ دیں کہ لوگوں میں تھوڑی سی یہ حس آ جائے کہ اگر نئے کپڑے عید پہ نہیں پہنیں گے اور اگر آپ اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں گے، یہ آپ کے لیے، سب کے لیے بہتر ہے. جی دیکھیں، عیدیں تو ظاہری بات ہے، اگر زندگی رہی تو عیدیں تو آتی رہیں گی، وہ عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، یہ تو سیلیبریشن چلتی رہیں گی، لیکن صرف سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ کی صحت ہو، اور آپ جو اگر آپ کو اللہ نہ کرے یہ پرابلم ہوتی بھی ہے تو آپ اس سے ریکور کر جائیں. دیکھیں، مجھے یہ مطلب اتنا بڑا نہیں یہ حادثہ لگے گا، لیکن جو میرے کولیگ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، آپ ایک سیکنڈ کے لیے ان کے بارے میں سوچیں، جن لوگوں کی پوری دنیا اجڑ گئی ہے، شاید وہی واحد کفیل ہو سکا. تو اس سلسلے میں پلیز مطلب دیکھیں کہ ہم لوگ بھی انسان ہیں، باقی جو ڈاکٹرز ہیں میرے ساتھ، باقی پیرامیڈکس ہیں، ہر بندہ پلیز ان کے لیے صحیح آپ لوگ اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اپنے لیے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. بہت شکریہ مہوش، ہم سب کی طرف سے ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں، آپ کو، آپ کے تمام کولیگز کو جو فور فرنٹ پر آ کر لڑ رہے ہیں، نہ صرف ہمارے بے حس رویوں سے بلکہ اس پینڈیمک سے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، لمبی زندگی دے، اور ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جیسا کہ مہوش نے کہا کہ بے حسی کو ذرا بالائے طاق رکھ دیجیے، اس وقت اپنا خیال کیجیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال کیجیے. اگر ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف ٹھیک نہیں رہے گا تو پھر کون ٹھیک کرے گا آپ کو؟ ہم ملیں گے کچھ اور مہمانوں کے ساتھ آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں سماج، اور ہم بات کریں فیئر کی، جو کہ ہر گھر میں ہے، ہر سڑک پہ ہے، ہمیں شہروں میں نظر آتا ہے، لیکن جو فیئر ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کے اندر ہے، ہم اس کو ایڈریس کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ ان کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر کوئی بات کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ اور بحیثیت معاشرہ کیا ہم نے ان کو وہ رسپیکٹ دی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں؟ ہمیں ابھی جوائن کیا ہے ڈاکٹر رانا جواد اصغر صاحب نے، جو کہ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں ایٹ گلوبل ہیلتھ اسٹریٹجسٹ اینڈ امپلیمنٹرز GHSI کے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ جوائن کرنے کا. وعلیکم السلام، بہت شکریہ آپ کا، آپ یہ موقع دینے کا مجھے. ڈاکٹر صاحب، پوری دنیا میں اٹس اے گلوبل پینڈیمک، اس کا خوف بھی ہے، ڈر بھی ہے، اور کہیں نہ کہیں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ویکسین نہیں آتی ہمیں کو ایگزسٹ کرنا سیکھنا ہوگا. وی نیڈ ٹو لرن ہاؤ ٹو کو ایگزسٹ ود دا پینڈیمک. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ خوف کی فضا سے ہم کب نکلیں گے، اور کیا صرف خوف کافی ہے یا احتیاط کرنا اس سے زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیے، خوف سے آپ کام ٹھیک نہیں کرتے، خوف سے آپ گھبرا جاتے ہیں، اور گھبرا کر آپ وہی غلطیاں کر جاتے ہیں جو آپ کو اس کا شکار بنا سکتی ہیں، اس وبا کا. تو ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے، اور یہ جب ابھی پینڈیمک شروع نہیں ہوئی تھی پاکستان کے اندر، تو میرا اس وقت سے یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہمیں پینک سے بچنا ہے، کیونکہ پینک جب ہو جائے تو پھر ہاسپٹلس کا سسٹمز کولیپس ہو جاتے ہیں، ڈاکٹرز کے اوپر اوور برڈنڈ ہو جاتے ہیں، ان کی لائف ایٹ رسک آ جاتی ہے. تو یہ ایک بیماری ہے، ایک خطرناک بیماری ہے، ایک عالمی وبا ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ جسے ہم کہتے ہیں اینڈ آف ورڈ نہیں ہے. یہ لوگوں کو مار رہی ہے، بہت زیادہ لوگوں کو مار رہی ہے، لیکن اس سے آپ بچ بھی سکتے ہیں. تو ہمارے پاس ہمیں اتنی سمجھ اب اس کی آ گئی ہوئی ہے کہ کس طرح آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اس کے ساتھ. سو ڈرنا نہیں ہے، لیکن بے پرواہی بھی نہیں کرنی. جو ہم نے پچھلی عید پہ دیکھا، اور اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگوں نے جس طرح احتیاطی تدابیر کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا، اور اس کا نتیجہ ہمیں یہ نظر آ گیا. جو ہمارے پاس 1500 2000 کیس روزانہ آتے تھے، وہ 7000 6000 7000 روپے کیسز پہنچ گئے. تو ہمیں یہ دونوں چیزوں کا بیلنس رکھنا. بالکل.
آپ نے عید کی بات کی اور ابھی بڑی عید بھی آ رہی ہے، ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ وہی بات ہے، اس وقت ہمیں صرف اپنا نہیں سوچنا، ہمارے عید کے کپڑے ہماری خوشی سے زیادہ دوسرے کی خوشی اور دوسرے کی صحت امپورٹنٹ ہے. کچھ کہنا چاہیں گے کہ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں اور اس بار پاکستان کو ایک یہ عیدی دے دیں کہ وہ گھروں سے نہ نکلیں تاکہ پینڈیمک نہ پھیلے؟ جی ہاں، اور اس کے اندر یاد رکھیے کہ عید صرف نئے کپڑے پہن کر یا آپ نے مہنگے سے مہنگا بکرا یا جانور خرید کے قربانی صرف کرنے کا نام نہیں ہے. عید کا بنیادی مقصد اپنے غریب دوستوں کی، عزیزوں کی، رشتہ داروں کی، جاننے والوں کی یا ویسے غربا کی مدد کرنے کا زیادہ اس کے اندر رول ہے. تو یہ اس کو اس اسپرٹ میں لینا چاہیے جس کے اسپرٹ کے اندر یہ اسلام کے اندر آیا ہے اس تہوار کا مقصد. تو میرا تو درخواست ہے اور میں اس پہ عمل بھی کر رہا ہوں کہ آپ کے علاقے کے، آپ کے جاننے والے میں جتنے بھی سفید پوش لوگ ہیں، غریب غربا ہیں، آپ اس عید پہ کوشش کیجئے کہ آپ ان کی مدد کریں بجائے اس کے کہ آپ نئے کپڑے پہنائیں یا جانور خرید کر آپ اس کی نمائش کریں. آن لائن قربانی کے کافی زیادہ آپشنز ہیں. اچھے ادارے جن کا ریپوٹیشن اچھی ہے، جن کا ٹریک ریکارڈ اچھا ہے، جو واقعی قربانی کرتے ہیں، ان کو پیسے دے دیجئے. آپ کا جو مذہبی فریضہ بھی پورا ہو جائے اور دوسروں کی جان کو آپ رسک پہ نہ ڈالیے. یاد رکھیے کہ جب آپ بد پرہیزی کرتے ہیں یا لاپرواہی کرتے ہیں تو صرف آپ اپنی جان کو رسک پہ نہیں ڈال رہے ہوتے، آپ اپنے ہر ملنے جلنے والے کی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہوتے ہیں، اپنے والدین کی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہوتے ہیں، اپنے بزرگوں کی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہوتے ہیں. تو یہ نہ سوچئے کہ آپ نوجوان ہیں تو شاید آپ کو اتنا فرق نہیں پڑتا، آپ کی صحت بڑی اچھی ہے، لیکن آپ کے عزیز میں، آپ کے جاننے والوں میں ایسے لوگ بے شمار ہیں جن کو شوگر بھی ہے، جن کو بلڈ پریشر بھی ہے، جن کی عمر بھی زیادہ ہے، جن کا وزن بھی زیادہ ہے. یہ ایسے سارے وہ لوگ ہیں جن کے اندر کمپلیکیشنز اور ڈیتھ کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. تو احتیاط صرف اپنے لیے نہیں، دوسروں کے لیے بھی کیجیے. ڈاکٹر صاحب، ہم نے پوری دنیا میں دیکھا کہ ڈاکٹرز کے لیے، پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے، نرسز کے لیے لوگوں نے تالیاں بجائیں. نیو یارک میں اسپیشلی ہم نے دیکھا کہ لوگ صبح 7 بجے ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ انسنگ ہیروز رہے اس پینڈیمک کے ذریعے، لوگوں نے ان کو موٹیویٹ کیا، ان کو وہ رسپیکٹ دی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. مگر پاکستان میں ہم نے ایز اے سوسائٹی ان کو اس طرح اکنالج نہیں کیا، جس سے بہت لوگوں کے دل بھی ٹوٹے، بہت سی نرسز کے، ڈاکٹرز کے، پیرامیڈیکل سٹاف کی دل آزاری بھی ہوئی. کیا کہنا چاہیں گے کہ کتنا برا ہے یہ تھینک لیسنس کا ایٹیٹیوڈ ٹورڈز دی پیپل جو کہ ہمیں بچانے کے لیے ہسپتالوں میں دن رات ایک کر رہے ہیں اپنی فیملیز کو ایٹ رسک رکھ کر؟ یہ انفارچونیٹلی یہ ایک دن میں نہیں ہوا. جو ڈاکٹر کا مقام ہے، جب ہم ڈاکٹر بنے تھے پاکستان کے اندر آج سے 20-25 سال پہلے، تو ابھی ڈاکٹر کی عزت اس معاشرے میں تھی. ہم کہیں جاتے تھے، کسی کو پتہ لگتا تھا ڈاکٹر ہیں تو بہت عزت ملتی تھی. انفارچونیٹلی پچھلے 20-30 سالوں کے اندر معاشرے کے اندر علم کی رسپیکٹ کم ہو گئی ہے اکراس دا بورڈ، اور ڈاکٹر بھی اسی طریقے سے ہیں. اب ایک آدمی جو پیسہ زیادہ کماتا ہے یا اختیار زیادہ ہے، وہ ڈاکٹر کو اسی طریقے پہ لیتا ہے جس طرح اپنے گھریلو ملازمین کو لیتا ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ صورتحال ہے. تھوڑا سا قصور ہمارا بھی ہے کہ ہم نے اپنی پوزیشن کو اس کو بچایا نہیں، اپنی رسپیکٹ کو نہیں بچایا اپنی بہتر کمیونیکیشن کے ساتھ. لیکن یہ ایک لانگ ٹرم مسئلہ ہے. لیکن اب اس میں اس کا نقصان سوسائٹی کے لیے بہت زیادہ ہے، کیونکہ اگر ڈاکٹر کو آپ کو معلوم ہے کہ ڈاکٹر سب سے زیادہ ایٹ رسک ہیں کرونا وائرس سے اکراس دا گلوبلی. 500 ہیلتھ کیئر سٹاف کی ڈیتھ ہو چکی ہے امریکہ کے اندر اس وقت تک. 200 سے زیادہ کی اٹلی میں ہوئی تھی آج سے کچھ عرصہ پہلے، جب ابھی ان کی پیک بھی نہیں آئی تھی. تو ڈاکٹر، اور پاکستان کے اندر بھی بے شمار ہزاروں، جو لاسٹ میں نے نمبر دیکھا تقریباً 2500 ہیلتھ کیئر سٹاف جو تھا وہ کرونا سے افیکٹڈ تھا، اور اس کے اندر جو میجورٹی تھی 54% وہ ڈاکٹرز کی تھی. تو اب اگر یہ تھینک لیس جاب ہوتا جا رہا ہے اور آپ کو یہ بھی ڈر رہتا ہے کہ مریض جو ہے وہ مجھ پہ حملہ کر دے گا، اس کے اگر مریض کو کچھ ہو گیا، تو ڈاکٹرز آہستہ آہستہ، اور میں بے شمار ایسے ڈاکٹرز کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنے کلینک سب بند کر دیے ہوئے ہیں یا وہ بڑے ہی ریڈیوسڈ آورز کے اندر اویلیبل ہو رہے ہیں. تو یہ معاشرے کا نقصان ہے، یہ صرف ایک ڈاکٹر کا نقصان نہیں تھا. ہمیں اس کے بدلے میں ضرورت تھی کہ ہم ان کی مورائل بوسٹ کرتے، ہم ان کو جا کے تھپکی دیتے. وہ ایک آدھ دفعہ ہوا، لیکن اس کے ساتھ ایفرٹ بھی کرنے چاہیے تھی، ان کی جاب کو ہمیں بہتر بنانا چاہیے تھا. یہ ساری چیزیں ایسی تھیں جس کے اندر، میں صرف ڈاکٹرز کی بات نہیں کر رہا، پورے ہیلتھ کیئر سٹاف کو، آپ کے فرنٹ لائن کے سپاہی ہیں اور اپنی جان پہ وہ اسی وقت ہتھیلی پہ
رکھیں گے جب ان کو تسلی ہوگی کہ ان کو اس معاشرے میں اس کی عزت مل رہی ہے. انفارچونیٹلی آج کل یہ سچویشن نہیں ہے. تو ابھی جو لوگ جا رہے ہیں ہسپتالوں میں یا کلینکس پہ جا رہے ہیں تو ہمیں ان کا تو ڈبل تھینک یو کرنا چاہیے کہ وہ ان حالات کے باوجود وہ اپنی ذمہ داری سر انجام دے رہے ہیں. لیکن معاشرے کی بھی ایک ذمہ داری ہے ڈاکٹرز کی طرف اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی طرف. ڈاکٹر صاحب وہ ڈاکٹرز نرسز پیرامیڈیکل اسٹاف جو کہیں نہ کہیں ڈسہارٹنڈ ہے، جن کی دل آزاری ہوئی ہے، ان کو کچھ کہنا چاہیں گے جسٹ ٹو موٹیویٹ دیم؟ جی ہاں، دیکھیے میں ڈاکٹر بنا ہوں لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے، میرا بنیادی مقصد ہے. لیکن اس کے ساتھ مجھے اپنی جان بھی بچانی ہے. یہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی کہتا ہوں کہ جب تک آپ اپنی جان نہیں بچائیں گے اس وقت آپ کسی دوسرے کی جان نہیں بچا سکتے. تو اپنی پروٹیکشن ضرور کیجئے، اپنی احتیاط پوری کیجئے. بڑے سمپل میتھڈالوجی ہے. کراس وینٹیلیشن آپ کی اچھی ہو. جو اگر ہائی رسک آپ کے پروسیجرز ہیں وہ ان جگہوں پہ نہ کیجئے جہاں پہ اس کی فیسلٹیز نہیں ہیں. لیکن ان کو رکھتے ہوئے اور اپنی احتیاط رکھتے ہوئے ہمارا فرض ہے کہ ہم جو مریض ہیں ان کو ہم ٹریٹمنٹ پرووائڈ کریں. اگر آپ کا جاب ہے، اگر آپ آن لائن دے سکتے ہیں، واٹس ایپ کے ساتھ دے سکتے ہیں، کسی بھی طریقے سے دے سکتے ہیں، آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، ضرور کیجئے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہاسپٹلس کے اندر ہائی رسک انوائرمنٹ کے اندر کام کر رہے ہیں، ہمیں ان کا شکریہ ہے. ہم ایز اے نیشن ان پہ فخر کرتے ہیں. اور وہ بھی لیکن اس کے ساتھ ہماری بھی یہ ذمہ داری ہونی چاہیے کہ ہم ان کو جو پی پی ای ہے، جو ان کے ماسک ہیں، جو پراپر ماسک ہیں، جو پراپر پی پی ہے، وہ انشور کریں اور اس کے اندر کسی کوتاہی کو ہم برداشت نہ کریں. تو ہمیں ایز اے سوسائٹی ان کو بھی یہ گارنٹی دینی پڑے گی کہ جب آپ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھتے ہیں تو ہمارے پاس جو بیسٹ وسائل ہیں وہ ہم آپ کو دیں گے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو فار یور وائز ورڈز. اور آپ نے بہت اچھی بات کی کہ اگر ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل اسٹاف، نرسز، اگر یہ لوگ تھک جائیں گے، یہ ایگزاسٹ ہو جائیں گے، بیمار ہو جائیں گے، کلینکس بند کر دیں گے، تو کہاں جائیں گے ہم لوگ؟ ہسپتالوں میں کون ہے جو ہمارا علاج کرے گا؟ خود غرض ہو کر ہی سوچ لیجئے، لیکن قدر کیجئے ان لوگوں کی جو خاموشی سے یہ کام کر رہے ہیں. جیسے کہ میں نے کہا، نہ صرف پینڈیمک سے لڑ رہے ہیں بلکہ ہمارے اس اسٹیٹ آف ڈینائل سے بھی لڑ رہے ہیں، ہمارے رویوں سے، ہماری بے حسی سے بھی لڑ رہے ہیں. ہمیں ان کا خیال رکھنا ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ ڈر ضروری ہے، مگر ڈر اتنا نہ ہو کہ پینک میں آ جائیں اور آپ احتیاطی تدابیر کو استعمال کرنا چھوڑ دیں. ماسک لگائیے کیونکہ خطرہ نہیں ٹلا. جب تک ویکسین نہیں ہے، احتیاط ہی اس کا واحد حل ہے. آپ اپنے آپ کو، اپنی فیملی کو اس سے بچا سکتے ہیں. اور جاتے جاتے ہم سلام پیش کرتے ہیں اپنے تمام ڈاکٹرز کو، ہماری نرسز کو، ہمارے پیرامیڈیکل اسٹاف کو. تھینک یو فار ڈوئنگ وٹ یو آر ڈوئنگ. ہم شاید ہر روز آ کر آپ سے یہ بات نہیں کر سکتے، لیکن ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہر جگہ آپ کے ساتھ ہیں. اور ہم سے جو کوتاہی ہوئی ہم آپ کے سامنے شرمندہ ہیں. اور آپ لوگوں کے لیے علامہ اقبال نے بہت پیاری بات کہی ہے، لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے. اس وقت میں آپ ہم سب کے کام آ رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.